السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ۔ بِئْسَ مَا اشْتَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ أَن يَكْفُرُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ بَغْيًا أَن يُنَزِّلَ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ عَلَى مَن يَشَاءُ أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنبِيَاءَ اللَّهِ مِنْ قَبْلُ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما۔ اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا۔ ولما، اور جب، جاءہم، آئی ان کے پاس، کتاب من عند اللہ، اللہ کی طرف سے، مصدق لما، تصدیق کرنے والی اس کتاب کی، معہم، جو ان کے پاس تھی، وَقَانُوا، اور تھے وہ، من قبل، اس سے پہلے، یستفتحون، فتح کا سوال کرتے، علی الذین، ان لوگوں پر، کفروا، جو کافر ہوئے۔ فلما، پس جب، جاءہم، آیا ان کے پاس، ما عرفوا، جسے پہچان لیا انہوں نے، کفروا، کفر کیا انہوں نے، بھی، اس کے ساتھ، فلعنۃ اللہ، پس لعنت ہے اللہ کی، علی الکافرین، کافرین پر۔ بئس ما اشتروا، بری ہے جو خریدی انہوں نے، بھی، ساتھ اس کے، انفسہم، ان کی جانوں نے، ان یکفروا، یہ کہ کفر کیا انہوں نے، بما، اس چیز کے ساتھ، انزل اللہ، اتاری اللہ نے، بغین، سرکشی کرتے ہوئے، حسد کرتے ہوئے، ان ينزل اللہ، یہ کہ اتارتا اللہ، یہ کہ اتارا اللہ نے، من فضل ہی، اپنے فضل کو، علی من یشاء، جس کے چاہا، من عباد ہی، اپنے بندوں میں سے، اوپر جس کے چاہا اپنے بندوں میں سے،
फबाऊ पस लौटे वो बिगज़बिन साथ गजब के, अला गजब ऊपर गजब के, वलिल काफिरीना और काफिरों के लिए अजाब मुहीन, अजाब है रुसवा करने वाला। वैजा और जब कीला कहा जाता लहुम उनके लिए आमिनु ईमान लाओ, बिमा साथ उस चीज के, अनज़लल्लाहु उतारी अल्लाह ने, कालू कहते नुमिनु हम ईमान लाते हैं, बिमा साथ उस चीज के, उनजिला उतारी गई, अलैना हमारे ऊपर, वयकफुरूना और वो कुफर करते, बिमा साथ उस चीज के, वराहू जो उसके बाद या उसके अलावा, वहुआ और वो हक़्क़ुन सच है, मुसद्दिक़न तस्दीक करने वाली है, लिमा उस चीज की, माहुम जो उनके पास है। कुल कह दीजिए, फलिमा पस क्यों तक़तुलूना तुम कत्ल करते थे, अंबिया अल्लाही अल्लाह के नबियों को, मिन कब्ल इससे पहले, इन कुंतुम अगर थे तुम मोमिनीन ईमान वाले। जी ये 3 आयतें थी। आज का सबक हमने इंशाल्लाह आज इनकी थोड़ी सी वो तफसीर भी देखेंगे, और टाइम हुआ तो कल का थोड़ा सा सबक भी देखेंगे इंशाल्लाह। दूसरा, कल पूछा गया था एक के अगर छुट्टियां कर दी जाए, ईद की क्लास खत्म कर दी जाए, तो उसमें राजी भी कोई भी नहीं था। आज फिर जब क्लास का टाइम हुआ उस वक्त बंदे भी 2 ही आए हुए थे, तो इसको थोड़ा सा फिर जो है वो शोर करें अटेंडेंस अपनी। एक दिन रह गया, एक आज का दिन था, कल इंशाल्लाह मंडे वाला दिन, नेक्स्ट जो है वो उसके बाद ईद के बाद इंशाल्लाह देखा जाएगा। एक चीज तो ये है कि चले हम अपना सबक भी देखते हैं। कल क्लास के अंदर एक सवाल किया गया था, सवाल ये किया गया था कि नबी और रसूल के अंदर फर्क क्या होता है। उसका एक जवाब दे दिया था, लेकिन बाद में फिर एक काउंटर क्वेश्चन था। मेरे पास वो ना होने की वजह से, कोई साउंड सेट ना होने की वजह से मुझे वो समझ नहीं आया, लेकिन बाद में जब मैंने रिकॉर्डिंग सुनी तो रिकॉर्डिंग में पता चला, तो उसमें काउंटर क्वेश्चन जो वो ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी भी हैं और रसूल भी हैं। तो दूसरा जो है वो ज़िमनी सवाल ये था। बहरहाल इसके लिए भी कोशिश की थी कि जवाब दे दूं, लेकिन प्रॉपर जवाब जाहिर बात है क्योंकि सवाल सुन नहीं सका था, तो प्रॉपर जवाब मेरा ख्याल नहीं हुआ था। तो उसको थोड़ा सा हम पहले देख लेते हैं, उसके बाद फिर अपने सबक की तरफ जाएंगे। एक चीज ये, और दूसरी चीज ये है कि जब भी कोई सवाल करते हैं ना, कोशिश किया करें कि हैंड रेज कर दें, ताकि वो कलर माइक लगा होता है, तो कलर माइक की वजह से स्पीकर वाला जो है वो ऑटो पे एक्टिव नहीं होता, वो उसको एक्टिव करने के लिए फिर थोड़ा सा स्विच करना पड़ता है। तो जिसका सवाल हो ना, वो हाथ खड़ा कर दिया करे, ताकि जो है वो उसको पहले स्पीकर पे स्विच कर लिया जाए, उसके बाद फिर सवाल ले लिया जाए। तो ठीक है, वो हम उसको देखते हैं इंशाल्लाह। कल वाले सवाल को थोड़ा सा फिर अपने सबक की तरफ चल। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। सूरतुल अहज़ाब की आयत नंबर 40 के अंदर अल्लाह ताला ने जो इरशाद फरमाया, क्या फरमाया कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से, तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल हैं और खातमुन नबिय्यीन हैं, और अल्लाह हर चीज का खूब जानने वाला है। अब इस आयत के अंदर अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल भी बताया और आखिरी नबी भी बताया।
कल थोड़ा सा हमने जो किया था उसी को देखते हुए हम बात करते हैं। नबी जो होते हैं वो होते हैं गैब की खबर पहुंचाने वाले। अब गैब की खबर कैसे पहुंचाई जाती है? गैब का इल्म तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। तो अल्लाह ताला वही करते हैं अपने अंबिया के ऊपर, तो अंबिया जो हैं वही से वो बात अपनी कौम तक पहुंचा देते हैं, अपनी कौम को बता देते हैं। ये हो गए नबी। दुनिया में तकरीबन 1,24,000 अंबिया जो हैं वो आए और आके उन्होंने अल्लाह ताला का पैगाम जो है वो पहुंचाया। अल्लाह ताला की तरफ से जो गैब की खबर उन्हें मिली वो आगे उन्होंने पहुंचा दी। अब इन 1,24,000 के अंदर नबी से उतली कैटेगरी जो है, यानी नबी से एक कैटेगरी ऊपर है जो रसूल हैं, तो 313 जो हैं वो रसूल अल्लाह ताला ने मबूस फरमाए। ये 313 रसूल उन्हीं जो 1,24,000 अंबिया कराम हैं उन्हीं में से हैं। तो इस चीज से हमें यह भी पता चला कि जो रसूल हैं वो पहले नबी होते हैं, फिर उसके बाद रसूल होते हैं। नबी वो होते ही होते हैं, उसके बाद जो है वो रिसालत उन्हें मिलती है। अब रिसालत है क्या चीज? रिसालत बेसिकली इसका जब लफ्जी मानी देखें ना रसूल का, तो ये होता है पैगाम पहुंचाने वाला। तो पैगाम पहुंचाने वाले से इधर मानवी क्या मुराद है? मानवी मुराद इधर ये है कि एक तो ये है कि जो पहले से कवानीन आए और कवानीन जो चल रहे थे उन्हीं कवानीन को जो है वो खोल के बयान करना, उनकी तबलीग करना, ये काम होता है नबियों का। लेकिन जब अल्लाह ताला अपने कोई अहकामात बदलते हैं, अपने कोई कानून बदलते हैं, वो कानून और अहकामात जिनके जरिए पहुंचाए जाते हैं वो रसूल कहलाते हैं, वो रसूल होते हैं। मसलन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह ताला ने जो है वो तौरात दी, फिर उसके बाद बनी इसराइल में पे दर पे जो है वो रसूल आए। यानी वो जो रसूल आए थे वो अहकामात और भी लेके आए थे उनके ऊपर। यानी कुछ चीजें जो उनके ऊपर हराम थी उनको हलाल किया गया। तो अब ये नया कानून बन गया, पहले कानून वो था, अब ये कानून बन गया। तो यानी कि वो रसूल भी आते रहे और अंबिया भी आते रहे। तो एक बात क्लियर होगी, जो रसूल हैं वो नबी होते ही होते हैं, और रसूल जो हैं, जो नबी हैं उसके लिए जरूरी नहीं है कि वो रसूल भी हों, लेकिन जो रसूल हैं उनके लिए जरूरी है कि वो नबी होते ही होते हैं। तो 1,24,000 के कमो पेश अंबिया जो है वो तशरीफ लाए, उनमें से 313 रसूल थे। ठीक है, ये हो गया कल के सवाल का। और इसी चीज में फिर हमारे प्यारे पैगंबर हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो रसूल भी थे और नबी भी थे। अब क्योंकि खातमुन नबीयीन बोला गया कि आखिरी नबी हैं, नबियों के सिलसिले के ऊपर मोहर लगा दी है, तो इसका मतलब है अब रसूल तो कोई हो ही नहीं सकता, नबी भी कोई नहीं हो सकता, क्योंकि नबूवत बंद होगी। सबसे पहले जो मिलता है ओहदा वो नबूवत का मिलता है, फिर उसके बाद रिसालत का ओहदा आता है। तो जब नबूवत ही बंद होगी तो इसका मतलब है फिर रसूल भी नहीं है। तो अब कोई नबी भी नहीं है और रसूल भी नहीं है। तो आखिरी नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और आखिरी रसूल भी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अब ये जो इस्लाम है, ये वाली जो शरीयत है, शरीयत इस्लामिया जो है, ये ही क़यामत की दीवारों तक चल रही है। और हमारी दुआ है अल्लाह ताला हम सबको जो है वो इस्लाम के ऊपर जिंदा रखे और ईमान के ऊपर मौत नसीब फरमाए। चलते हैं जी आज के सबक की तरफ। आज का सबक हम देखते हैं, अब बनी इसराइल या यहूदी ये जितने भी थे,
ان کی جب مشرکین عرب کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے جب مشرکین کے ساتھ کوئی لڑائی ہو جاتی، ان کی کوئی جنگ ہو جاتی، تو یہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے، اور دعائیں کس طرح مانگتے؟ دعائیں یہ کہہ کے مانگتے کہ اے اللہ، آپ کا آخری نبی جو ہے، آپ کا آخری رسول جو آنا ہے، ہم اس کے ماننے والے ہیں، تو ہمیں ان کے اوپر جو ہے وہ فتح نصیب فرما. یعنی وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بشارت کا اور منتظر ہونے کا یہ چیز اللہ تعالیٰ کے آگے پیش کر کے اس چیز سے جو دعا مانگا کرتے، فتح مانگا کرتے کہ ہمیں عرب کے مشرکوں کے اوپر جو ہے وہ فتح دے دی جائے. اب اسی چیز کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلَمَّا، اور جب جاءہم، آ گئی ان کے پاس، کتاب من عند اللہ، اللہ کی طرف سے، مصدقن، تصدیق کرنے والی، لما، اس چیز کی، ماہم، جو ان کے پاس ہے. یعنی ان کے پاس جو شریعت تھی، ان کے پاس تورات تھی. اب قرآن مجید آ گیا، قرآن مجید آیا تو اب انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا. ولما، اور جب جاءہم، آیا ان کے پاس، کتاب من عند اللہ، اللہ کی طرف سے، مصدقاً، جو کہ تصدیق کرنے والی تھی، لما، اس چیز کے، ماہم، جو آلریڈی ان کے پاس تھی. یعنی جو چیز ان کے پاس تھی اس کی تصدیق بھی کرنے والے تھے. وَقَانُوا، اور تھے، من قبل، اس سے پہلے، یستفتحون، فتح کا سوال کرتے، علی الذین، ان لوگوں پر، کفروا، جو کافر ہوئے. فلما، پس جب جاہم، آیا ان کے پاس، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آگے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو ما عرفو، جنہیں پہچان بھی لیا انہوں نے، یعنی ان یہودیوں نے پہچان بھی لیا، کفرو، انکار کر دیا انہوں نے، کافر ہو گئے یہ بھی اس چیز کے ساتھ. یعنی کافر ہوئے کس وجہ سے؟ اگلی آیت میں اس کا بھی ذکر ہے، تھوڑا سا ادھر بیان کر دیتے ہیں. ان کا گمان یہ تھا کہ تورات کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بشارت تھی، انجیل کے اندر بشارت تھی، تو اسی بشارت کو ذہن میں رکھتے ہوئے ان کا گمان یہ تھا کہ انبیاء جو ہیں وہ ہمارے اوپر آتے رہے، رسول ہمارے اندر آتے رہے، تو یہ اللہ کے جو آخری نبی ہیں، اللہ کے آخری رسول ہیں، یہ بھی ہم ہی میں سے آئیں گے. لیکن یہ ایسا نہیں ہوا، یہ قریش میں سے آگے، عربوں میں سے آگے. اب جب عربوں میں سے، قریش میں سے آگے، تو اس چیز کے اوپر انہوں نے جو ہے وہ حسد کیا، اور حسد کر کے جس چیز کا پہلے سے جو ہے وہ مشرکین عرب کو کہا کرتے تھے، بتایا کرتے تھے کہ وہ ایک نبی آئیں گے، ہمارے نبی آئیں گے، رسول آئیں گے، جب وہ آئے تو بالکل یہ انکاری ہو گئے، مکر گئے اس چیز سے کہ ہم کچھ ایسا کہا بھی کرتے تھے. حالانکہ وہی چیز اللہ تعالیٰ نے یاد دلائی کہ وہ پہلے تو ان کافروں کے اوپر فتح کا سوال کیا کرتے تھے، اور فتح کا سوال کرتے ہوئے مفسرین یہی لکھتے ہیں کہ وہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیان کرتے کہ جو اللہ کے نبی آنے ہیں انہی کی نسبت سے جو ہے وہ سوال کرتے رہتے فتح کا. اب فلعنت اللہ، پس لعنت ہے اللہ کی، علی الکافرین، کافروں پر، انکار کرنے والوں پر. اب انہوں نے پہچان بھی لیا، جان بھی لیا، جاننے بوجھنے کے بعد انکار کیا، تو پھر اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے کیا بولا کہ انکاریوں پر، کافروں پر اللہ کی لعنت ہے. بیس ما اشتروا، برا ہے جو انہوں نے خرید لیا، یعنی جو اختیار کر لیا، بھی ساتھ اس کے، انفسہم، ان کی جانوں نے. یعنی اس چیز کے وہ انکاری ہو گئے کہ کبھی ہم نے ان کا ذکر بھی کیا تھا کہ اللہ کے نبی آئیں گے یا نہیں آئیں گے، یا اس چیز کے بھی پھر انکاری ہو گئے کہ دیکھ کے کہتے ہیں یہ وہ نہیں ہیں جن کی ہم بات کر رہے تھے. حالانکہ انہوں نے پہچان لیا ہوا تھا، ان کے پاس نشانیاں آئی ہوئی تھیں. یہ پیچھے والی آیت کے ٹکڑے میں ہمیں یہی پتا چلتا ہے، ما عرفو، جسے پہچان لیا انہوں نے. تو اب بری چیز انہوں نے کیا پکڑی؟ بری چیز یہ پکڑی کہ این یکفروا، انہوں نے کفر کیا، بما، اس چیز کا، انزل اللہ، اتاری اللہ نے، بغین، حسد کرتے ہوئے. اب انہوں نے صرف کفر کیا کس لیے؟
وہی حسد کر کے وہی جو ہے وہ سرکشی والی روش اختیار کر کے صرف اس چیز کا کہ ان کو تو ہم میں مبعوث ہونا تھا، ہم میں آنا تھا، تو یہ قریش میں کیوں آئے، یہ عربیوں کے پاس کیوں آگے، عربیوں میں سے کیوں آگے، اس چیز کا انہوں نے اپنے ذہن میں رکھ کے جو ہے وہ انکار کر دیا۔ اب ان کی خواہش کیا تھی، ينزل اللہ، یہ کہ اتارا گیا اللہ کی طرف سے، نازل کیا گیا اللہ کی طرف سے، من فضل ہی، اس کا فضل، علی، اوپر، من یشاء، جس کے اس نے چاہا، من عباد ہی، اپنے بندوں میں سے۔ اب اللہ تعالیٰ نے جو فضل نازل کیا اپنے بندوں میں سے جس کے اوپر چاہا اس کے اوپر نازل کیا، تو انہوں نے جب پہچان بھی لیا، ساری نشانیاں ہوگی، تو اب تو انہیں ماننا چاہیے تھا، اس کے اوپر انکار نہیں کرنا چاہیے تھا، ہیلے بہانے نہیں کرنے چاہیے تھے، لیکن انہوں نے ایسا ہی کیا۔ جب ایسا ہی کیا تو پھر کیا ہوا، فباؤ، پس لوٹے وہ، بغضب، ساتھ غضب کے، علی، غضب، اوپر غضب کے۔ یعنی ہم سورۃ الفاتحہ بھی پڑھتے ہیں نا، اس میں ہم جو رستہ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں غیر المغضوبی، یعنی جن کے اوپر غضب ہوا ان کا رستہ نہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو کیا کہہ رہے ہیں، فباؤ، پس یہی لوگ ہیں، پس یہ لوگ ہیں، فباؤ، پس وہ لوٹے، بغضب، ساتھ غصے، علی، غضب، غصے، غضب، اور غضب کے اوپر پھر غضب، یعنی پہ در پہ غضب، ایک غضب نہیں کئی، جیسے تورات جب ان کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے آئی اس وقت انہوں نے انکار کیا، انہوں نے جہاد کا انکار کیا، انہوں نے اس میں تحریف کر لی، پھر ان کے اوپر جو ہے وہ غصے ہوا اللہ، پھر ان کے اوپر جب پہاڑ کو اٹھا دیا گیا پھر انہوں نے ایک دفعہ انکاری ہوئے، پھر غصے ہوا اللہ، یعنی بہت دفعہ ان کے اوپر جو ہے وہ غضب آیا، تو یہ ہمیشہ غضب کے ساتھ ہی لوٹے، فباؤ، پس لوٹے وہ، بغضب، ساتھ غضب، علی، غضب، غضب کے اوپر غضب، یعنی ہر دفعہ یہ غضب کے ساتھ ہی لوٹے۔ وَلِلْكَافِرِينَ، اور کافروں کے لیے عذاب مہین، عذاب ہے رسوائی کا۔ اب یہ ہوتا کیا، تکبر کی وجہ سے ہوتا، تکبر کی وجہ سے انہوں نے انکار بھی کر دیا کہ تکبر انہیں کیا تھا کہ ہم تو پڑھے لکھے ہیں، ہمارے پاس تو شریعت پہلے سے موجود ہے، ان عربیوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، یہ ان پڑھ ہیں، یہ جاہل ہیں، تو ان میں سے نبی اور رسول کیسے ہو گیا، ہم تو اعلیٰ تھے، ہم تو، یعنی تکبر کیا انہوں نے۔ جیسے شیطان بھی حضرت آدم علیہ السلام کی جب آدم علیہ السلام کو سجدے کے لیے بولا تھا نا اللہ تعالیٰ نے، ادھر شیطان نے بھی جو ہے وہ تکبر کیا تھا، اور اسی پچھلی آیتوں میں ہم نے دیکھا کہ انہوں نے تکبر کرتے ہوئے کچھ نبیوں کو جٹلا دیا اور کچھ نبیوں کو جو ہے وہ قتل کر دیا۔ تو پھر یہ تکبر کے نتیجے میں اب ان کو تکبر کیا تھا، اس چیز کا تکبر تھا کہ یہ تو پہلے سے شریعت یافتہ تھے، پڑھے لکھے تھے، ان کے پاس علم تھا، لیکن یہ عربیوں کے پاس علم نہیں تھا، یہ ان پڑھ تھے، یہ جاہل تھے، ان میں سے نبی آگے، یعنی اس چیز کے اوپر بھی انہوں نے تکبر کیا۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا بولا، وَلِلْكَافِرِينَ، اور کافروں کے لیے، انکار کرنے والوں کے لیے، عذاب ہے مہین، رسوائی والا۔ اب اس میں ایک مسند احمد کی روایت ہے کہ مسند احمد میں رسوائی کی ایک نشاندہی کرتے ہوئے وہ روایت تکبر کرنے والوں کو انسانی صورت میں چیونٹیاں بنا کر اٹھایا جائے گا کہ ان پر ہر طرح کی ذلت و رسوائی چھائی ہوئی ہوگی، حتیٰ کہ انہیں جہنم کے ایک قید خانے میں داخل کیا جائے گا جس کا نام بولس ہوگا، آگوں کی آگ ان پر مسلط ہوگی اور انہیں جہنمیوں کا لہو اور پیپ پینے کو دیا جائے گا۔ مسند احمد کی 179/2 یہ روایت ہے، اس کے اندر جو ہے تکبر کرنے والوں کے لیے بیان کیا گیا کہ ان کو جب قیامت کے دن اٹھایا جائے گا، ان کو جو ہے وہ چیونٹیاں انسانی شکل میں اٹھائی جائیں، یعنی یہ ان کے لیے رسوائی ہو۔ وَإِذَا، اور جب قیلا کہا جاتا لہم ان سے، آمنو ایمان لائیں، بما ساتھ اس چیز کے، انزل اللہ جو اتاری اللہ نے، قالو کہتے، نؤمنو ہم ایمان رکھتے ہیں،
बिमा साथ उस चीज के उनजिला जो उतारी गई अलैना हमारे ऊपर। यानी जब उन्हें बोला जाता कि कुरान मजीद के ऊपर ईमान लेके आए तो वो क्या कहते कि हम तो ईमान लेके आए हैं उस चीज के ऊपर जो शरीयत हमारे ऊपर नाजिल हुई, जो तौरात हमारे ऊपर नाजिल हुई, हम तो उसके ऊपर ईमान लेके आते हैं। अब जब इन्होंने ये बात की कि उसके ऊपर ईमान लेके आते हैं और साथ में वयकफुरूना, और वो कुफर करते बिमा साथ उस चीज के वराहू जो उसके बाद है, यानी उसके बाद या उसके अलावा जो भी चीज है उस चीज का वो इनकार कर देते, उस चीज के वो काफिर हो जाते और कहते यही कि हम तो सिर्फ उस चीज के ऊपर ईमान लेके आए हैं जो चीज हमारे ऊपर नाजिल की हुई है। वह और वो कुरान मजीद, वहुल हक, और वो कुरान सच है, मुसद्दिकम तस्दीक करने वाला है, लिमा उस चीज के, माहुम जो उनके पास है। यानी कुरान मजीद तो उस चीज की भी तस्दीक करता है जो कि उनके पास मौजूद है, तौरात मौजूद है, उसकी तस्दीक करता है। कुल कह दीजिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दीजिए, फलिमा बस क्यों तकतुलूना तुम कत्ल करते थे, अंबिया अल्लाही अल्लाह के नबियों को, मिन कब्लु पहले, इन कुन तुम अगर थे तुम मोमिनीन ईमान लाने वाले, अगर ईमान वाले थे तो फिर अल्लाह के नबियों को तुम कत्ल क्यों करते थे। क्योंकि इसी आयत में उन्होंने बोला ना कि जब उनको बोला जाता है ईमान लेके आए उस चीज के ऊपर जो अल्लाह ताला ने उतारी, तो वो क्या कहते हैं कि हम ईमान लेके आए हैं उस चीज के ऊपर जो हमारी तरफ उतारी गई। तो अगर उसी के ऊपर भी ईमान लेके आए होते तो उसमें तो थोड़ी ये था कि फिर अंबिया को कत्ल करें, ठीक है, उसके अंदर तो ये नहीं था। तो इसीलिए फिर अल्लाह ताला ने क्या बोला कि कुल कह दीजिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोला कह दीजिए, फलिमा बस क्यों तकतुलूना तुम कत्ल करते हो, तुम कत्ल करते थे, अंबिया अल्लाही अल्लाह के नबियों को, मिन कब्ल इससे पहले, इन कुन तुम अगर थे तुम मोमिनीन ईमान वाले। यानी तुम्हारा ये भी झूठा है दावा कि तुम उसी चीज के ऊपर ईमान लेके आते हो जो तुम्हारे ऊपर नाज़िल हुई, यानी उसमें भी झूठे हो, वो भी जो है वो दावा तुम्हारा झूठा है। क्योंकि अगर वो दावा भी सच्चा होता तो फिर तुम अंबिया को क्यों कत्ल करते। ये जी आज का हमारा सबक था, इसको हमने देखा। दूसरा जो है वो हमने एक कल वाले सवाल का जवाब थोड़ा सा देखा था। आज भी अगर किसी का कोई सवाल है तो वो हाथ खड़ा करके जो है सवाल पूछ सकते हैं। दूसरा हम बात कर रहे थे जिलहज के इन अयाम की। जी 1 मिनट के बाद इंशाल्लाह लेते हैं आपका सवाल। जी हम बात कर रहे थे जिलहज के इन अयाम की। ये अयाम जो हैं साल भर के सबसे अफजल दिन है और इनके दिनों के अंदर किया जाने वाला कोई भी नेक काम जो है वो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, अल्लाह ताला के यहाँ बहुत अहमियत का हामिल है। इन्हीं में से एक दिन जो है वो यौम अरफा का है। यौम अरफा यानी 9 जिलहज वाले दिन जो कोई रोजा रखता है, उस रोजे के बारे में मुस्लिम शरीफ की एक हदीस के मुताबिक, हदीस नंबर जो है वो 2747 है, उसके मुताबिक जो है गुज़श्ता और आइंदा साल के गुनाह जितने होते हैं उनके लिए ये रोजा कफारा बन जाता है, जो कि यौम अरफा का रोजा होता है। अब ये जितने भी रोजे होते हैं जिनका गुनाहों का बोला जाता है कि कफारा बन जाता है, ये वो गुनाह होते हैं जो सगीरा गुनाह होते हैं, हमारे अनजाने में हो गए होते हैं, और कबीरा गुनाह नहीं होते। जो कबीरा गुनाह होते हैं वो तौबा के बगैर जो है वो मुआफ नहीं होते, तो उनके लिए तौबा करनी बहुत जरूरी है। जिस तरह गुनाहों की माफी के लिए तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए एक बहाना रखा हुआ है। मसलन नमाजें या 5 नमाजें, एक नमाजी जब वुजू करता है किसी नमाज का, तो उस नमाज से पहले 2 नमाजों के दरमियान जितने भी उसके गुनाह उससे सरजर्द हुए होते हैं, सगीरा गुनाह, उनको उस वुजू से ही धुल जाते हैं, उस वुजू से उसकी माफी हो जाती है। यानी जोहर की नमाज उसने पढ़ी थी, अब असर की नमाज पढ़नी है, तो असर की नमाज पढ़ने के लिए जो वो वुजू करता है
उस वजू के साथ जो गुनाह उससे जोहर से लेकर असर तक सगीरा गुनाह सरजद हुए, गलतियां सरजद हुई, वो उस वजू के साथ भी जो है वो धुल जाती हैं और वो अल्लाह ताला उनको माफ कर देता है। और ये जितनी भी गुनाहों की माफी होती है, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, जो शख्स एक दिन में 100 दफा पढ़ता है, उसके गुनाह चाहे समंदरों की जाग के बराबर भी हों, वो सारे के सारे अल्लाह ताला माफ कर देते हैं। ये किन गुनाहों की बात होती है? ये सगीरा गुनाहों की बात हो रही होती है, कबीरा गुनाहों की बात नहीं हो रही होती। कबीरा गुनाह जितने भी हैं, जितने भी कबीरा गुनाह हैं, उनसे माफी जो है वो तोबा और इस्तगफार के बगैर नहीं होती। और तोबा का रूल ये है, तोबा का तरीका ये है कि वो अपनी उस गलती को याद करे, उसके ऊपर नादिम हो, उसके ऊपर शर्मिंदा हो और आइंदा से पुख्ता वादा करे कि मैं इसको नहीं करूंगा, मैं इससे बचूंगा, मैं अपनी हतुल वसा कोशिश करके इससे बचूंगा। तो फिर जो है वो तोबा कबूल होती है। और अल्लाह ताला तोबा कबूल करने वाले, बहुत रहम करने वाले। ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं होना, अल्लाह ताला से तौबा व इस्तगफार करते रहना। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि दिन में कम से कम 100 दफा जो है इस्तगफार करते, 70 दफा इस्तगफार करते। इसीलिए कम से कम दिन में जो है वो अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैहि, अल्लाह ताला से तौबा इस्तगफार 100 दफा तो कम से कम किया करें, उठते बैठते इस्तगफार किया करें। जी, तो कशमाला आप पूछें, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सवाल ये है कि नाखून काटने के लिए ईद के पहले दिन जरूरी है, या मतलब अगर कुर्बानी हो रही है तो फिर उसके बाद काटना है? कुछ लोग ईद के दूसरे दिन भी कुर्बानी करते हैं, तो ईद की नमाज के बाद नाखून काटते हैं या कुर्बानी? ये कुर्बानी करके काटें। बहरहाल कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो कि इख्तलाफी होती हैं, उनमें किसी की राय क्या होती है, किसी की राय क्या होती है। तो एहतियाती तरीका यही है कि कुर्बानी करके तो काटें, ठीक है। एक चीज ये। दूसरी चीज, इंशाल्लाह इसको थोड़ा सा डिटेल से स्टडी करके कल इसका प्रॉपर जवाब भी दे दिया जाएगा इंशाल्लाह। जी, और कोई किसी का सवाल? नहीं, ठीक है, फिर हम अपनी क्लास का जो है वो इख्तिताम करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।